बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगर। आपको मालूम है कि शहबाज गिल पर तशद्दुद का मामला दिन ब दिन जो है वो गंभीर होता जा रहा है और तशवीशनाक सूरत हाल भी है, लेकिन इस बारे में सच को तलाश करना काफ़ी मुश्किल है। अगर इस्लामाबाद पुलिस का मौक़िफ़ देखा जाए तो उनका कहना है कि बिल्कुल तशद्दुद नहीं हुआ, और फिर उन्होंने एक इश्तिहार भी जारी किया है कि अगर किसी के पास ऐसा कोई सबूत है। वैसे ये तो एक डगोसला है इस्लामाबाद पुलिस का भी कि पहले कौन से ऐसे सबूत होते हैं जो पुलिस की निगरानी में तशद्दुद होते हैं कि आम शहरियों के घर पे कोई ऐसे कैमरे लगे हुए हैं कि कोई बंदा उनके पास जाएगा वो कैमरा उठा के कि जनाब मेरे पास सबूत है, या कोई आम शहरी किसी उस थाने में मौजूद था जहां तशद्दुद हो रहा था कि अगर किसी शहरी के पास सबूत है तो वो इस्लामाबाद पुलिस के पास आके अपना बयान रिकॉर्ड करवा सकता है। यानी इसका मतलब वही हुआ जो बाबर अवान साहब फरमा रहे हैं कि जो बंदा बयान रिकॉर्ड करवाने जाएगा तो उसके साथ भी वही होगा जो शहबाज गिल के साथ हुआ है। लेकिन नाज़रीन, इसके बावजूद ये एक तासर पैदा किया जा रहा है हुकूमत की तरफ से और वफाकी पुलिस की तरफ से कि शहबाज गिल को मुकम्मल तौर पे बिल्कुल आसान रखा गया, उन पे तशद्दुद वगैरह नहीं हुआ। लेकिन दूसरी तरफ जो तस्वीर आ रही हैं शहबाज गिल की, जो उनको व्हील चेयर पे दिखाया गया है, जो उनके उखड़े हुए सांस दिखाए गए हैं, फिर वेंटिलेटर पे उनको दिखाया गया है कि जिस तरीके से उनको झटके लग रहे हैं, ऐसा लगता है कि वाकई वो तशवीशनाक तशद्दुद का शिकार हुए हैं। और ये तशद्दुद इस्लामाबाद पुलिस ने किया है या किसी और ने किया है, ये एक अलग मामला है। लेकिन सबसे इसमें अहम बात जो है वो पीपल्स पार्टी के सेनेटर मुस्तफा नवाज खोखर का बयान है। चूंकि मुस्तफा नवाज खोखर एक अलग पार्टी से तल्लुक रखने हैं, पीपल्स पार्टी और पीटीआई इस वक्त दोनों की पोजीशन ऐसी है कि आग और पानी। लेकिन मुस्तफा नवाज खोखर ने कहा है कि उन्होंने ऐसी तस्वीर देखी हैं कि जिसमें इंतहाई नाजुक हिस्सों पे तशद्दुद किया गया, और आज उनका बयान भी छपा है कि जो शहबाज गिल पे तशद्दुद हुआ है वो हमारे लिए बायस शर्मिंदगी है। लेकिन दूसरी तरफ कमर जुमा कैरा और दीगर लोग जो हैं वो इस बात की तरदीद भी कर रहे हैं। लेकिन मुस्तफा नवाज खोखर एक पढ़े लिखे सियासतदान है और उनकी बात में वजन भी नजर आता है। उन्होंने कहीं ना कोई चीज़ें ऐसी देखी हैं जिस पे उन्होंने ये बयान दिया है और अपनी पार्टी की पॉलिसी से एक तरह से उन्होंने बगावत की है और ये कहा है कि शहबाज गिल पे तशद्दुद जो है वो शर्मनाक है। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल चूंकि अब आगे बढ़ रही है और आज मामला अदालत में भी था कि आया वफाकी पुलिस को शहबाज गिल का मजीद जिस्मानी रिमांड दिया जाए या नहीं। लेकिन जब शहबाज गिल को व्हील चेयर पे पेश किया गया तो इस्लामाबाद की अदालत ने उनका जिस्मानी रिमांड देने की बजाय रिमांड जो पहले से दिया गया था उस आर्डर को मुअत्तल किया और पीर तक इस मामले को इल्तवा में रखा गया। तो अब नाज़रीन देखते हैं कि शहबाज गिल कब दोबारा जो है वो रिमांड पे आते हैं वफाकी पुलिस के पास। लेकिन ये एक तस्वीर बहुत मजबूती के साथ उभर रहा है कि उन पे बेजा तशद्दुद किया गया है और उनके नाजुक हिस्सों को निशाना बनाया गया है। क्योंकि बाबर अवान ने भी ये कहा है कि मैं मुहज़्ज़ब तरीन अल्फाज में बता रहा हूँ और मैं वो जो नहीं बता सकता जहाँ जहाँ उनको मारा गया है शहबाज गिल को। तो दूसरी तरफ नाज़रीन, अगर आप देखें तो ये कशीदगी जो है वो बढ़कर अब पंजाब में दाखिल हो चुकी है। तो पंजाब में तारड़ और राना मशहूद जो कि मुस्लिम लीग नून के सरकर्दा रहनुमा हैं, उन समेत 12 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया और उनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। और तारड़ ने एक तरह से चौधरी परवेज लाई जो वज़ीर आला पंजाब है उनसे अपील ही की है कि हमारे ख़ानदान के चौधरी पे बड़े एहसानात हैं। अब इसका जवाब तो चौधरी बरादरान ही दे सकते हैं कि कौन से एहसानात हैं जिसका हिसाब तारड़ साहब मांग रहे हैं। लेकिन पंजाब में कोई भी बंदा पंजाब हुकूमत के हत्थे चढ़ गया तो मेरा ख्याल है कि शहबाज गिल वाला मामला जो है वो उधर बराबर कर दिया जाएगा। चूँकि अब जो एक जारहाना पॉलिसी है इमरान खान की भी और दूसरी तरफ से भी दोनों तरफ से जारहाना पॉलिसी इख्तियार की गई है, लिहाजा कशीदगी बढ़ रही है, अवाम में बेचैनी बढ़ रही है। खुद हुकूमतों को नहीं पता वो क्या कर रही हैं, हुकूमतें भी बल्कि अपनी तस्कीन के लिए अपनी इलाक़ को तस्कीन देने के लिए सब कुछ कर रही है। और पीटीआई का ये मौक़िफ़ जो है उसमें काफ़ी वजन दिखाई देता है कि माजी में मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमाओं ने बयान दिए थे उनको क्यों इस तरीके से कटहरे में नहीं लाया गया, उनके खिलाफ ऐसे मुकदमात दर्ज करके तफ्तीश क्यों नहीं की गई, उन पर क्यों तशद्दुद नहीं हुआ। ये पीटीआई का मौक़िफ़ जो है वो काफ़ी जान रखता है और इसमें काफ़ी वजन भी दिखाई देता है। दूसरी तरफ जनाब इमरान खान की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि वो कल एक रैली के साथ शहबाज गिल की पेश में इजाजत के लिए जाएंगे और वो वहाँ पे जाके शहबाज गिल से इजहार यकजहती करेंगे। लेकिन इमरान खान जो है वो जिस रैली के साथ जाएंगे क्या वहाँ पे आगे उनको शहबाज गिल मिलेंगे, क्योंकि इस वक्त वो सरकारी तहवील में है
لہٰذا لازمی طور پہ سرکار یہ چاہے گی کہ ان کو وہاں سے کہیں اور ٹرانسفر کر دیا جائے، اور جب وہاں پہ وہ پہنچیں گے تو آگے شہباز گل کی جو ہے وہ کہیں اور ہوں گے۔ اور دوسرا سینیٹر اعجاز چودھری بھی رات کو شہباز گل کی عیادت کے لیے گئے تھے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ شہباز گل کے کمرے میں غیر متعلقہ لوگ بھی موجود ہیں اور وہاں پہ سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، تو ہم یہ وقت آنے پہ پوچھیں گے کہ وہ صاحب وہاں پہ کیوں موجود تھے۔ ان کا بیان بھی کافی جو ہے وہ تشویشناک تھا کہ وہ غیر متعلقہ لوگ کون تھے۔ اور اس کے علاوہ ملائکہ بخاری شہباز گل کی عیادت کے لیے گئی تھی، لیکن ان کو پولیس والوں نے اندر نہیں جانے دیا۔ تو ناظرین یہ صورتحال ہے۔ اور دوسری طرف جو میڈیکل رپورٹ ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ شہباز گل کو تشدد کا نشانہ نہیں بنایا گیا، لیکن پاکستان کی جو میڈیکل رپورٹس ہیں ان پہ کون اعتبار کرے گا؟ ماضی میں آپ نے دیکھا کہ نواز شریف کی جو میڈیکل رپورٹس تھیں ان میں کہا گیا تھا کہ ان کے پلیٹ لیٹس جو ہیں وہ تیزی سے گر رہے ہیں اور خدا نہ خواستہ ان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری عدالتوں نے بھی اس وقت کہا تھا کہ اگر میاں نواز شریف کو کچھ ہو گیا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ اور جو ہی میاں نواز شریف لندن جا کے پہنچے تھے تو ان کے پلیٹ لیٹس جو ہے وہ درست پائے گئے تھے، اور اب تک ماشاءاللہ وہ بالکل تندرست اور صحت مند ہے اور پلیٹ لیٹس کا ان کو دوبارہ مسئلہ نہیں ہوا۔ لیکن اس وقت کی جو میڈیکل رپورٹس تھی ان کے اوپر ان کو باہر بھجوایا گیا تھا، لہذا وہ رپورٹ کو دیکھیں تو آج کی جناب شہباز گل کی رپورٹ کو دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کہ وہ رپورٹ باہر بھجوانے کے لیے بنائی گئی تھی، اور یہ رپورٹ جو ہے یہ بالکل خود کو کلیئر کرنے کے لیے بنوائی گئی ہے کہ ان کو ہاتھ بھی نہیں لگایا گیا شہباز گل کو۔ لیکن جو مصطفیٰ نواز کھوکھر جیسے سینئر سیاستدان پڑھے لکھے لوگ جو ہیں اور اس کے علاوہ کئی سینئر صحافیوں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے بھی ایسی تصاویر دیکھی ہیں جس میں شہباز گل پہ بہیمانہ تشدد کیا گیا ہے۔ شہباز گل سے 100 دفعہ آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن اور کسی بھی شہری کے اوپر اس طرح تشدد کیا جائے تو وہ درست نہیں مانا جائے گا، نہ ہی آئین پاکستان اور قانون اس کی اجازت دیتا ہے۔ لیکن پاکستان میں آئین اور قانون سے ماورا بہت کام ہوتے ہیں، بندے مارے جاتے ہیں، آئین اور قانون کو لپیٹ کے رکھ دیا جاتا ہے۔ اور ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے کئی حکمران ایسے ہیں جن کو آئین اور قانون کی کتاب بند کر کے ملک سے جلا وطن کر دیا گیا تھا، تمام صورتیں سزا یافتہ ہونے کے باوجود۔ لہذا آئین اور قانون تو ہمارا ذکر کرنے کے لیے ہے، چونکہ شہباز گل جو ہے وہ بڑا کوئی بڑے سیاسی خاندان کا آدمی نہیں ہے، لہذا شہباز گل کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ نہ وہ جگیردار ہے نہ کوئی وڈیر ہیں، وہ امریکہ سے آئے تھے عمران خان کی سپورٹ کرنے کے لیے، اور عمران خان کی سپورٹ میں وہ اس قدر آگے چلے گئے کہ اس وقت بہت تشویشناک حالت میں وہ پز میں داخل ہے۔ اللہ کرے کہ ان کی صحت ٹھیک رہے اور وہ بہتر ہو جائیں، اور ان کو جو سانس کا پرابلم ہے، ان کو جھٹکے لگتے ہیں بار بار، وہ سارے کا سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے اور ملکی حالات بھی ٹھیک ہو جائیں۔ اور پنجاب میں جو اس وقت کشیدگی ہے، اور 12 میں سے اگر 6 بندے 6 بھی چھوڑیں اور 4 بندے بھی پکڑ لیے پنجاب پولیس نے، تو میرا خیال ہے سارا کچھ جو ہے وہ حساب برابر ہو جائے گا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کشیدگی کب ختم ہوتی ہے، جناب شہباز گل کی صحت کب بہتر ہوتی ہے، اور شہباز گل جب باہر آئیں گے تبھی پتہ چلے گا۔ ویسے اتنا یہ میٹر الجھا ہوا نہیں ہے کہ وفاقی پولیس جو ہے وہ ایک طرف ان کا ماسک بھی اتار لیتی ہے، آکسیجن ماسک جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ ڈرامے بازی کر رہا ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ ان کو ویل چیئر پہ بٹھا کے خود عدالت میں پیش کرتی ہے۔ تو اگر ان کو آکسیجن کی ضرورت نہیں ہے تو پھر ویل چیئر کی کیوں ضرورت ہے؟ ویل چیئر کی اس لیے ضرورت پڑی کہ ان کے اوپر تشدد کیا گیا تھا، ایک تو پہلے سے وہ دمے کے مریض تھے، پھر تشدد کے بعد ان کی حالت بگڑی۔ اور ویسے بھی یہ جو دو رائے ہے کہ تشدد ہوا یا نہیں، یہ کوئی مشکل سوال نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کے 4 سینئر لوگ اور وفاقی حکومت کے 4 سینئر وزراء جا کے دیکھ لیں کہ شہباز گل کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ چونکہ دونوں نے اپنا اپنا چورن بیچنا ہے، اس لیے دونوں اپنا اپنا معاملہ جو ہے اپنا اپنا موقف پیش کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل عمران خان کی جو ریلی ہے وہ کیا رنگ لاتی ہے، جو وہ جائیں گے وہاں پہ عیادت کے لیے شہباز گل کی۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔